लीग की क्यादतों के घरों को भी और दफ्तरों को भी जलाओ, जिसमें मेरा दफ्तर भी जला था इस सादकाबाद में। हमने तो नहीं ये किया था। हमने तो बड़े पुरअमन तरीके से कायद आज़म के पैरोकार और इमरान खान के पैरोकार की हैसियत से जनाब गए, जेल भरो तहरीक शुरू की। पुरअमन तरीके से हम जनाब गाड़ियों में बैठे हैं कि हमें जेल में ले जाए। हम सियासी कैदी थे। मैं वजीर जेल खाना जाता रहा हूँ, मुझे जेल के सारे एथिक्स और वैल्यूज का पता है। लेकिन जनाब इस बेगम सफदर, तुम्हारी इतला के लिए अर्ज है, हमें वहां पर कपड़े इस्त्री करने के लिए फ्राई पैन नहीं मिला। साथ मैंने कमेटी चौक पे पूरी मीडिया के सामने और पब्लिक के सामने गिरफ्तारी दी और उनका मुंह बंद हुआ। तो फिर एक दूसरी साजिश की गई। उस साजिश के अंदर मौजूदा वजीर दाखिला PDM का राना सनाउल्लाह प्रॉपर शरीक था। मेरा ये कहना है कि आज से गिरफ्तारी से 3 दिन पहले मेरा फेसबुक पेज हैक करने के बाद, उसके ऊपर जो नंगी तस्वीरें चढ़ाने के बाद मेरी शख्सियत, मेरी पर्सनैलिटी, मेरे इमेज को डिग्रेड करने की जो नाकाम कोशिश मुखालफीन ने की थी। दूसरी कोशिश राना सनाउल्लाह की सरपरस्ती में वो 24 तारीख को उस वक्त की गई कि जब 3 बजे मैंने गिरफ्तारी दी पूरी शान के साथ, पूरे फलवले के साथ। और गिरफ्तारी से पहले मैं 3 दिन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया पे मेरे मैसेजेस, मेरे टॉक शोज, मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस गवाह है कि मैं अपनी फैमिली को, अपने रिश्तेदारों को और अपनी पूरी टीम को ये इंतबाह करके गया था, मुतनब्बे करके गया था कि मेरी फैमिली में से किसी बंदे ने सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और पब्लिक पे आके मेरी जमानत, मेरी रिहाई या मुझे छुड़वाने के हवाले से हुकूमत से या अदालतों से कोई दरखास्त नहीं करनी। मेन ऑब्जेक्टिव मेरा ये मुखालफीन को, राना सनाउल्लाह को, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को, बिला वजह भुट्टो को, इनको ये मैसेज देना था कि इमरान खान की कॉल पे हम हर किस्म की कुर्बानी देने को तैयार हैं। पहली चीज तो मैंने ये जो मैसेज दिया था, उस मैसेज को डिफ्यूज करने के लिए और मेरी जुर्रत और हिम्मत के साथ जो गिरफ्तारी थी उसको डिफ्यूज करने के लिए राना सनाउल्लाह रावलपिंडी के CPO के साथ राब्ते में था। मुझे 3 बजे गिरफ्तार करने के बाद 3:30 बजे बंदरा के एक GT रोड के होटल पे नमाज के बहाने SHO थाना वारिस खान और उसकी टीम ने उतारा। उतारने के बाद मेरी ठोडियां पकड़ के मिन्नतें करता रहा कि चौहान साहब, आपका ऑब्जेक्टिव पूरा हो गया है, अब आप चले जाएं, हमारी तरफ से आप रहा है। मैंने कहा शाहिद गिलानी साहब बिल्कुल क्लियर सुन ले, मैंने अपने लीडर और कायद की कॉल के ऊपर पाकिस्तान की सालमियत की खातिर, पाकिस्तान की बका की खातिर, जमहूरियत की बका की खातिर, आइन की सरबंदी की खातिर और पाकिस्तान से गरीब आवाम के सरों पे मुसल्लत महंगाई के खात्मे की खातिर मैं ये जो कुर्बानी दे रहा हूँ, जब तक मैं जेल नहीं जाऊंगा मैं पीछे नहीं हटूंगा। उसने मेरी मिन्नत तमरे करता था, फिर जाके CPO से और अपनी हायर ऑफिसर से फोन पे बात करता था, फिर आता था, फिर मिन्नतें करता था। मैंने उसका इरादा भाप लिया। मैं फौरन प्रिजन वैन पे जाके बैठ गया अपनी इन 6 बंदों को लेके कि मैंने कहा ये कहीं गाड़ी लेके यहाँ से भाग ना जाए। लेकिन इन्होंने, जो राना सनाउल्लाह ने और इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने सबसे बड़ी 2 नंबरी की, इमरान खान की क़यादत को, इमरान खान की पार्टी को, PTI को, हमारी जुर्रत को, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान और हमारी लीडरशिप की जुर्रत और वलवले को और हमारी कुर्बानी को ज़ाया करने की नाकाम कोशिश। हमारी मिन्नतें कर रहे थे और हम नहीं मान रहे थे और हम फिर जबरदस्ती जाके बैठ गए प्रिजन वैन में। लेकिन दूसरी तरफ मीडिया पे खबर चलवा दी गई कि फयाजुल हसन चौहान को उसके साथियों के हमरा जनाब बंदरा से छोड़ दिया गया और वो चले गए। अब लोगों के ज़हनों में अजीबोगरीब एक इमेज बैठना शुरू हो गया। दूसरी तरफ सूरत ये थी कि हम डटे हुए थे पूरी जुर्रत के साथ, पूरी हिम्मत के साथ, पूरे वलवले के साथ। और मेरे बाद जुल्फी बुखारी साहब, सदाकत अब्बासी साहब, तासफ सत्ती साहब, चौधरी साजिद साहब, एजाज खान जाजी साहब, उनकी भी बहस आ गई।
ہم وہاں پر 5 گھنٹے ڈٹے رہے. ہم نے کہا ہم نے نہیں جانا, ہمیں جیل لے کر جاؤ. اینڈ پہ مجبوراً انہیں اوپر سے رانا ثناء اللہ کا ہوم ڈپارٹمنٹ کا پھر میسج آیا رات کے 10 بجے کہ یہ جانے والے نہیں ہیں. تو انہوں نے ہمیں پھر اڈیالہ جیل لے کر گئے. وہاں سے پھر میں نے میسج چلایا اپنا کہ یہ رانا ثناء اللہ, نون لیگ کا میڈیا سیل, بیگم صفدر کا میڈیا سیل, انتظامیہ کے ساتھ مل کے یہ جھوٹا پروپیگنڈا گوئبلز کا, پیکاولی کا اور چانکیا کا جناب پروپیگنڈا کر رہے ہیں. عمران خان کے سپاہی یہ سوچ بھی نہیں سکتے, اور فیاض الحسن چوہان یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ میدان سے بھاگے. اللہ پاک کے کرم سے میری 40-43 سال کی سیاست میدان میں کھڑے ہونے کی ہے, زخمی ہونے کی ہے, سینوں پہ زخموں کے پھول سجانے کی ہے. مری روڈ راولپنڈی کی یونیورسٹیاں, کالجز اور گلیاں اور محلے گواہ ہیں, یہ صحافی سارے دوست جانتے ہیں. تو یہ تو ہم نے قربانی دی. اس کے بعد ہم سیاسی اسیر تھے, ہم سیاسی قیدی تھے. ہمارے ساتھ کیا ہوا جناب والا, 6/8 کے دہشت گردوں کے ڈیتھ جو سیل تھے, پہلے ہمیں رات کے 2 بجے اڈیالہ جیل, سلاتے ساری ہمیں 10 منٹ بعد جگا دیا گیا اور ہمیں کہا گیا یہ چلے جی کچھ شاہپور کی طرف اور کچھ حافظ آباد کی طرف. جو قائدین تھے ان کو شاہپور جیل اور جتنے کارکنان تھے ان کو حافظ آباد جیل. رات پریزن وین میں جس انداز سے ہمیں لے جایا گیا, ہم قربانی دینے کو تیار تھے, ہم ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار تھے اور ابھی بھی ہے. لیکن میں ان کا چہرہ بے نقاب کرنا چاہتا ہوں, اس امپورٹڈ حکومت کا, ان حکمرانوں کا. یہ جو جمہوریت کے اور ایتھکس کے چاچے مامے تائے اور پھپھڑ بنتے ہیں, یہ پیپلز پارٹی کا بلا وجہ بھٹو, یہ پیپلز پارٹی کا آصف زرداری, یہ نون لیگ کا شہباز شریف اور یہ نون لیگ کی بیگم صفدر, ہمیں جناب سیاسی قیدی کے طور پہ نہیں, ہمیں دہشت گرد کنسیڈر کر کے ہمیں وہاں سے لے جایا گیا. دور دراز جیلوں میں رات کی ٹھنڈک میں ہم نے پورے بلبلے کے ساتھ, پورے جوش کے ساتھ, پورے جذبے کے ساتھ وہ 5-5, 6-6, 7-7, 8-8 گھنٹے کا سفر برداشت کیا. وہاں جا کر 6/8 کا ڈیتھ سیل جو دہشت گردوں کے لیے استعمال ہوتا ہے, 6/8 کا, اس 6/8 کے سیل کے اندر واش روم کوئی دروازوں کا اور کھڑکیوں کا اور دیواروں کا واش روم نہیں. اسی 6/8 کے چھوٹے سے ڈربے کے اندر وہ جناب آپ کی سیٹ تھی جناب, چھوٹا پیشاب اور بڑا پیشاب کرنے تھی, وہاں پہ ہمیں ڈال دیا گیا. ہم سیاسی قیدی تھے, ہم نے کوئی جرم نہیں کیا تھا, ہم نے بم دھماکہ نہیں کیا تھا, ہم نے کسی کی جان نہیں لی تھی. ہم نے شہباز شریف کی طرح 2007 27 دسمبر کو بی پی کی شہادت کے وقت فونے کر کر کے ایک لیڈر کو پورے پنجاب اور پاکستان کے اندر یہ نہیں کہا تھا کہ ریل کی پٹریاں اکھاڑو, بسیں جلا دو, کاف لیگ کے دفتر جلا دو, کاف لیگ کے جناب قائدین اور ایم این اے ایم پی ایس کے کینڈیڈیٹ کے گھروں کو جلا دو. یہ میں اوتھ کہہ رہا ہوں, پاکستان کی ایجنسیوں کے پاس اس کی وہ آڈیو ٹیپس موجود ہے جو اس نااہل, نکمے, نکھٹو, نامراد اور نالائق اس کرائم منسٹر شہباز شریف, دماغی مریض, ذہنی مریض, اس کی وہ آڈیو ٹیپس موجود ہے کہ اس نے بی بی کی شہادت کے دن رات کو فونے کر کے جو ہے وہ پورے پاکستان اور خصوصاً پنجاب میں نون لیگ کے قائدین کو اور کارکنوں کو موٹیویشن دی تھی کہ کاف لیگ کے قیادتوں کے گھروں کو بھی اور دفتروں کو بھی جلاؤ, جس میں میرا دفتر بھی جلا تھا اس ساتھ کا بعد میں. ہم نے تو نہیں یہ کیا تھا, ہم نے تو بڑے پرامن طریقے سے قائد اعظم کے پیروکار اور عمران خان کے پیروکار کی حیثیت سے جناب گئے, جیل بھرو تحریک شروع کی. پرامن طریقے سے ہم جناب گاڑیوں میں بیٹھے ہیں کہ ہمیں جیل میں لے جائے. ہم سیاسی قیدی تھے. میں وزیر جیل خانہ جاتا رہا ہوں, مجھے جیل کے سارے ایتھکس اور ویلیوز کا پتہ ہے, لیکن جناب اس بیگم صفدر تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے, ہمیں وہاں پر کپڑے استری کرنے کے لیے فرائی پین نہیں ملا,